सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल रिपोर्ट्स और मैं हूँ बतूल राजपूत। हम पिछले कई दिनों से दोहरा रहे हैं कि हम उस फ़ख्र से बाहर नहीं निकल पा रहे। एक ऐसा लम्हा है जिसको हम बतौर कौम, बतौर शहरी मुस्तकिल जीते जा रहे हैं, क्योंकि अक़वाम की तारीख़ में ऐसे लम्हात और ऐसे दिन बहुत कम आते हैं जिसमें आप यूनिलैटरली कुछ सेलिब्रेट नहीं कर सकते। वो आप सबका होता है, एक जैसा ही होता है, उसकी शिद्दत सबके लिए एक जैसी होती है। और ये जीत सिर्फ पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत की नहीं है, ये सफारती जीत पाकिस्तान की आवाम की भी है। और कल पाकिस्तान के लिए एक और अहम दिन है जब कि जो जंग जिसमें पाकिस्तान ने सीज़ फायर करवाया, इसके फरीक पाकिस्तान तशरीफ़ लाएंगे। ये फेजेस में कॉन्वर्सेशंस होंगी। डेफिनेटली ये एक बहुत बड़ा डिप्लोमेटिक ब्रेक है जिसका एजाज़ तो पाकिस्तान को मिलेगा, लेकिन ये आने वाले वक्त में अनफोल्ड कैसे होगा उसके ऊपर तफसील से बात करेंगे। मेरे साथ मंसूर जाफ़र साहब मौजूद हैं, मिडल ईस्ट पे एक्सपर्ट हैं। बहुत शुक्रिया आप ज्वाइन करें। अली के चिश्ती, वन ऑफ माई फेवरेट सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स, ही सिंप्लीफाइज द थिंग्स। ये उनका टैलेंट है, आसान कर देते हैं मुश्किल सब्जेक्ट्स को हमारे लिए। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। अली, मैं आपसे शुरुआत करूंगी। मुझे बताइएगा कि ये तो अभी इस्टेब्लिश हो गया कि पाकिस्तान की सिफारती सतह थी, बट हाउ डिफ़िकल्ट इज़ इट फॉर अस फॉर द मेंटेनेंस ऑफ दिस डिप्लोमेटिक सक्सेस? जी, आई थिंक थैंक यू। देखिए, एक तो बहुत ही बड़ी फतह है पाकिस्तान की। आधी जंग हम जीत चुके हैं, बिकॉज अगर आप देखिए तो पॉज तो है ऑफ कोर्स मिडल ईस्ट में। जो ईगो अटैक्स कल हुए मगर उसकी इंटेंसिटी नहीं थी, और IRCG ने मना किया कि ऑफ कोर्स कि वो दे आर इन्वॉल्व्ड इन दोज अटैक्स। तो पॉज तो आ चुका है, तो आधा काम हो चुका है। ऑफ कोर्स अब आधा जो काम है वो इस्लामाबाद में होगा, वे पाकिस्तान इज मीडिएटिंग। इसे मेंटेन आप इस तरह से करेंगे कि ऑफ कोर्स आपको एक बात अंडरस्टैंड करनी पड़ेगी कि इजराइलीज वुड ऑलवेज बी the troublemakers and and of course the sabotagers in this. उसके लिए लायक अमल ऑलरेडी जो है वो अंडरस्टूड है। आई कुड इन्फॉर्म यू दैट पाकिस्तान वाज ऑफ कोर्स इन टच विद द लेबनीज और फिर अमेरिकन और फिर चाइनीज और फिर ईरानियों के साथ और सऊदियों के साथ। जो अंडरस्टैंडिंग यही है कि लेट सपोज द अमेरिकन अगर बातचीत कर भी रहेंगे और इसराइल अटैक करेगा और इसे इस प्रोसेस को तोड़ेगा, तो ऑफ कोर्स अमेरिकन इसराइलियों से डिस्टेंस रखेंगे, और अगर वो डीएस्केलेट भी हो जाए तो एक रीजनल कमांड आ जाएगी जिसमें पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया, तुर्की, चाइनीज और ऑफ कोर्स रीजन के कुछ पार्टनर्स हो गए। वुड इंश्योर द स्टेबिलिटी ऑफ नॉट जस्ट ईरान बट ऑफ कोर्स गल्फ अगेंस्ट द इजराइलीज। तो दैट गारंटी इज कमिंग इनटू अ प्ले। और इसी की वजह से आपने देखा कि ईरान इज नाउ टॉकिंग एंड ऑफ कोर्स कमिंग टू पाकिस्तान बिकॉज दे नीडेड अ गारंटी जो अमेरिकन्स के अलावा हो। तो यू नो गुड टाइम्स फॉर पाकिस्तान अहेड। और जो है हमें ये भी समझने की ज़रूरत है कि ऑफ कोर्स ये जो बात है, ये फेज आपने कहा बातचीत होगी, लेकिन ऑफ कोर्स उसके बाद आप देखेंगे कि जो CPMs हैं उसकी इम्प्लीमेंटेशंस और ऑफ कोर्स और फिर जो एग्जीक्यूशन ऑफ वॉर का जो पैक्ट है वो टेक्स वीक्स। बट ऑफ कोर्स आप देखते हैं जहाँ पे डीएस्केलेशंस होती हैं उस स्केल पे वहाँ पे जाना ऑपरेशनली अमेरिकन के लिए भी और ईरानियों के लिए भी ऑफ कोर्स एक मुश्किल बात होगी। तो आप बिकॉज ऑफ इकोनॉमिक्स, बिकॉज ऑफ प्रेशर फ्रॉम इंटरनेशनल कम्युनिटी, ये बात डीएस्केलेशन की तरफ ही जा रही है। जी बतूल जी, बातचीत को आगे बढ़ाते हैं। मंसूर साहब, जिस वक्त सीज़ फायर करवाया पाकिस्तान ने तो वर्ल्ड वाइड 2.9% S&P 500 जो स्टैंडर्ड स्टॉक मार्केट है अराउंड द वर्ल्ड, उसमें 2.9% का इजाफा हुआ। और ओवरऑल ये लिखा जा रहा है कि $3 ट्रिलियन रिचर किया पाकिस्तान ने उस मार्केट को जो ऑलरेडी ऑपरेट करी थी। तो इसके मेंटेनेंस का साइकोलॉजिकल प्रेशर भी है पाकिस्तान के ऊपर, क्योंकि एक चीज़ हमने करके दिखा दी, तो एक्सपेक्टेशंस भी पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं नेचुरली। लेकिन उसमें जो इजराइल का फैक्टर है, अभी अली भी कह रहे थे कि अमेरिका को डिस्टेंस करना होगा इस मामले में इजराइल को, बट इजराइल इज़ ट्रबल मेकर और पाकिस्तान इज़ नॉट टॉकिंग टू इजराइल डायरेक्टली। जी, इसमें कोई शक नहीं कि इसराइल की जो तारीख जो है वो ऐसी ही जंगों से और ऐसी ही जो एक स्पॉइलर के तौर पर मशहूर है इसराइल जो है
اور اس نے پوری کوشش کرنی ہے, وہ کر بھی رہا ہے کہ کوئی اس نوعیت کی پوزیشن جو بنا دی جائے کہ جس میں ایک طرح سے دوبارہ سے جو جنگ کا سائیکل ہے وہ شروع ہو جائے. خاص طور پہ جو لبنان کا محاذ انہوں نے انٹینشنلی گرم کیا تھا, اس کی بنیادی شاید وجہ بھی یہی تھی, اور شاید اسی وجہ سے آپ کے علم میں ہوگا کہ لبنان کو سیز فائر کے ایمبٹ سے نکال دیا گیا تھا, کیونکہ وہاں پہ جتنے بڑے پیمانے پہ اسرائیل کارروائیاں کر رہا تھا اور اسے بڑا یقین تھا کہ وہ شاید ان کارروائیوں کے نتیجے میں بڑے پیمانے پہ بیروت تک انکرجن کر لے گا, اور وہ علاقے کے جو ماضی میں حزب اللہ نے اسرائیل سے آزاد کروائے تھے انہیں ریکیپچر کرتے ہوئے بہت آگے تک چلا جائے گا, لیتانی ریور کراس کرتے ہوئے تقریباً 14% بیروت کا علاقہ کیپچر. تو اب آپ نے نوٹ کیا کہ اس پورے پروسیس کو ڈی ایسکیلیٹ کرنے کے لیے کس کی شٹ اپ کال کام آئی ہے, ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی, کہ انہوں نے ایک لحاظ سے انہیں اس پورے پروسیس سے واپسی کے لیے ہدایت کی ہے اور مشورہ دیا ہے, کیونکہ اس وقت ادروائز یہ جو پورا گیم پلان اس وقت یہاں پہ ڈپلومیسی کے طور پر یہاں پاکستان میں ایگزیکیوٹ کیا جانا ہے, اس کا مستقبل جو ہے وہ خطرے میں پڑ جاتا ہے, کیونکہ ایران جو ہے, ایران کے لیے حزب اللہ بالکل اس کی نوعیت ایسی ہی ہے جیسے امریکہ کے لیے اسرائیل کی. تو یہ لازم و ملزوم ہے, تو ایران نہیں چاہتا کہ کم از کم مذاکرات کے انیشل سٹیج پر ہی اسے ایک ایسا سیٹ بیک مل جائے کہ جس کے بعد وہ مورلی جو ہے بہت زیادہ ایک لوور پیڈسٹل پر آ جائے, اور ایسی صورت میں ظاہر ہے دباؤ کی کیفیت اس پر ہوگی, تو دیگر ایشوز پر بھی شاید اسے اسی طریقے سے بچ کرنا پڑے. تو پاکستان نے اس سینسٹیوٹی کو محسوس کرتے ہوئے جو بھی ان کا انفلوئنس تھا ڈونلڈ ٹرمپ صاحب پہ, دیگر خلیجی ممالک پہ, آپ نے نوٹ کیا کہ لبنان کے وزیر اعظم نے خود پاکستان کے وزیر اعظم کو اپروچ کیا اور اس جنگ کے حوالے سے اپنا کردار ادا کرنے کے لیے ان سے مدد مانگی. تو یہ وہ سارا پروسیس تھا کہ جس کے نتیجے میں یہ سارا جو لبنان کا ایشو ہے وہ سب سائڈ. اب جو یہاں پہ ٹاکس ہونی ہے, یقیناً وہاں پہ جو ایک میکسیمل پوزیشن کے ساتھ دونوں پارٹیز بیٹھ رہی ہیں اور اپنی بڑی ہائی سیلنگ انہوں نے مطالبات کی رکھی ہوئی ہے. تو پاکستان کی تو ایک غیر جانبدار آربیٹریٹر کے طور پہ یہی کوشش ہوگی اور ہونی بھی چاہیے کہ وہ ایک ایسی کامن گراؤنڈ تشکیل کرنے کے لیے مدد کرے ان تمام جو بھی پارٹیز نیگوشیٹ کر رہی ہیں, بات چیت کر رہی ہیں, پارلیمنٹ میں شریک ہے, جو وہ ایک ایسی کامن گراؤنڈ کہ جو اس وقت کا جو عبوری فائر بندی کا مرحلہ ہے اس کو ایک مستقل امن کی صورت جو ہے دیرپا امن کی صورت میں مٹیریلائز کیا جا سکے. اگرچہ یہ کہنے کو بہت آسان ہے, الفاظ میں بیان کرنا شاید آسان ہے, لیکن یہ ایک بڑا اپ ہل ٹاسک ہے, اور خاص طور پہ ایسے فریقین کے درمیان کے جو پچھلے 50 سال سے ڈپلومیٹک ریلیشن. جی بالکل منصور صاحب, آئی ہولڈ یو ہے, اس میں علی کو شامل کرتی ہوں. علی, وہ کون سا انفلوئنس ہے جو پاکستان نے مزید اب پلان کیا ہوگا کہ اس کو استعمال کریں؟ کیا ہماری اسٹریٹجک پوزیشننگ ہے, کیا ہمارے ڈپلومیٹک پرسویزو سکلز ہیں, واٹ آر دا فیکٹرز جس نے ہمیں ابھی کامیاب کیا اور فیوچر میں؟ بالکل, اس کا نام ہے چائنا, آف کورس, نی ہاؤ چائنا. اور میں آپ کو ایک اور خبر دیتا ہوں, چائنیز وڈ بی ایکچولی جوائننگ these talks either virtually or in person. اور آپ کو پتہ ہے جو چائنیز پاور ہے اس کو, جو ہمارے ان کے اسٹریٹجک ریلیشن شپس ہیں اور which goes beyond mountains and deeper than the sea, they were the ones who rescued these negotiations. guarantors Chinese بن کے آ رہے ہیں, ابھر رہے ہیں, exert کر رہے ہیں. اور تو آپ دیکھیں گے کہ آف کورس دا چائنیز جو ہیں وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں گے اس نیگوسیشنس پہ ٹو سپورٹ دا ایرانینز. ڈو انڈرسٹینڈ ایران کا چائنیز کا انفلوئنس ایران پہ کیا ہے. دیکھیے 80% آف چائنیز ایرانین ایکسپورٹ جو پیٹرولیم کی ہیں وہ تو چائنا ہے, اور چائنا کے پاس بہت بڑا اکنامک لیوریج ہے اوور ایران. اور آف کورس کیونکہ وہ ایک سیکنڈ ابھرتی ہوئی ورلڈ پاور ہے, سپر پاور ہے اگینسٹ دا امریکنس, تو چائنیز ہیو اے سے ان ایران اینڈ آف کورس ایران ریسپیکٹس دیم. اور پاکستان کے ساتھ تو ان کے برادرانہ تعلقات ہیں, اور آف کورس اس نوعیت کی چیزیں ہیں کہ آف کورس کہ وہ پاکستان ہی آ سکتے ہیں. ڈو ریمبر آف کورس کہ ایران میں بھی ایک انڈرسٹینڈنگ ہے, اگر خدا نخواستہ پش کمز ٹو شو تو پاکستان ہی وہ ملک ہے جہاں پہ وہ واپس جا سکتے ہیں. شاہ کے زمانے میں بھی اگر آپ دیکھا جائے, جب ان کی گورنمنٹ جو پولیٹیکل اسائلمس لیے تھے ایرانیوں نے تھرو پاکستان میں لیے, تو پھر یہیں سے امریکہ وغیرہ گئے تھے. تو آپ دیکھیں گے کہ کس طرح سے آف کورس ریجن جو ہے وہ الائنڈ ہو رہا ہے ود پاکستان اینڈ تھرو پاکستان. اب یہ نیگوسیشنز جو ہیں وہ آف کورس اس میں جو لبنان کا جو فیکٹر آ چکا ہے اس میں میری انڈرسٹینڈنگ ہے پاکستان ہیز سیٹلڈ دیٹ ایشو, اس کی آن گوئنگ ٹاکس چل رہی ہیں, اور وہ بھی ایک گارنٹر
थ्रू चाइनीज और अमेरिकन मीडिएशन और सऊदी मीडिएशन के थ्रू आ जाएगी। इजराइल को रोकना ऑफ कोर्स वो हर चीज करेगा। आज आपने सही है, तो सो बी इट। सो टू अस दे आर नॉट एग्जिस्टेंट ऑफ कोर्स। हमारे देखिए जो नेगोशिएशंस हैं ये हो क्यों नहीं है? लेट्स फंडामेंटल फ्लॉ जो है वो लोग समझते हैं कि वो समहाउ इजराइल को एड्रेस करनी। दिस नेगोशिएशंस में जो पाकिस्तान करा रहा है उसके 3 मकासद हैं। एक, गल्फ पे ईरान को समझाना कि अटैक रोकें, क्योंकि हमारी भी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है ऑफ कोर्स, और हमारे ऑफ कोर्स अलायंस भी है वहाँ से। बी, अमेरिकन्स को पावर कराना कि स्टॉप अटैकिंग ईरान। और सी जो है वो किसी तरह से एक गारंटी देना इस पूरे रीजन को कि अगली जो है कि वो अगले अटैक्स ना अमेरिका करेगा, ना ईरान करेगा, ना अरब जो है वो ऑफ कोर्स उस पर रिटेलिएट करेंगे। तो ये इसकी वजह से इसमें इजराइल पूरे उस कैनवस में नहीं है। यस, अंडरस्टैंडिंग ये है हमें कि पाकिस्तान को पावर कराना और वर्ल्ड पावर्स को पावर कराना, और अब वो करा रही हैं अमेरिकन्स को टू कंट्रोल द इजराइलीज। और अब इजराइल को कौन कंट्रोल करेगा? अब तो बात वहां तक आ चुकी है कि ऑफ कोर्स क्या एप्स्टीन फाइल के थ्रू क्या कोई ब्लैकमेल हो रहा है, या इज अमेरिका कंट्रोलिंग इजराइल और इजराइल कंट्रोलिंग अमेरिका? दिस इज द टॉक ऑफ द टाउन जी। तो क्या अब हम इस तरह की ओपिनियन सुनेंगे कि इट्स द इजराइली जो कि अमेरिका की सिक्योरिटी का गारंटर है, इट्स नॉट द यूएस मे बी, जैसे हम पहले ये सुनते थे कि अमेरिका के बगैर इजराइल कुछ नहीं है, तो अब क्या ये हम बात करेंगे? I think Israel is a liability on the Americans. There's no doubt about it. और I think there is a realization within the American camp कि ये जो Israel is becoming a liability, and because of it America is going into the wrong course. ठीक है, मंसूर साहब आप कैसे देखते हैं? पाकिस्तान ने 71 में भी मीडिएशन करवाई, हेनरी किसिंजर साहब ने दौरा किया पाकिस्तान का, उसके बाद रिचर्ड निक्सन ने दौरा किया, आज फिर वही मौका है। लेकिन क्या इस डिप्लोमेटिक एफर्ट की वजह से पाकिस्तान नेशनली क्या अचीव करेगा टू हैव मोर पावर स्ट्रैटेजिकली और मौशी तौर पे? बिकॉज वी हैव बीन वेरी जेनरस इन द पास्ट। जी, इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान जिस तरीके से अभी भी पूरे ग्लोब का फोकस बन चुका है, और ख़ासतौर पे जितने बड़े पैमाने पे इस वक्त वर्ल्ड कैपिटल के राब्ते इस्लामाबाद के साथ मौजूद हैं, हर लेवल का जो लीडर है वो हमारी सियासी और अस्करी क़यादत के साथ बराह रास्त राब्ते में है, तो यकीनन ये एक बहुत बड़ी ओपनिंग है। और पाकिस्तान को इन द लॉन्ग रन अपने यही जो कॉन्टैक्ट्स हैं, यही जो लिहाज़ान है, बहुत सारे ऐसे आउटस्टैंडिंग इशूज़ के सोल्यूशन में भी मदद कर सकते हैं। अगर ये एक कॉमन ग्राउंड में एक इस मसले के हल के हवाले से पार्ले सक्सेसफुल हो जाते हैं, तो यकीनन ये एक ऐसी सक्सेस स्टोरी होगी कि जो आने वाले दिनों में डिप्लोमेसी के लिए मैं समझता हूँ एक बहुत बड़ा कोर्स और सिलेबस के तौर पे भी काम कर सकती है, एक केस स्टडी के तौर पे भी काम कर सकती है। और दूसरे मरहले में आगे चलकर यकीनन एक जो आउटस्टैंडिंग इशू है उम्मत का, खासतौर पे फ़लस्तीन, उसका जो गज़ा पीस बोर्ड है, उसमें पाकिस्तान का जो पोजीशन और स्टेचर है उसको बहुत इन्हांस करेगा, क्योंकि पाकिस्तान ने बड़ा प्रिंसिपल स्टैंस उसमें शिरकत के हवाले से लिया कि वहाँ बूट्स और ग्राउंड से इनकार किया। और इन तमाम मैं समझता हूँ हार्ड स्टांस के बावजूद अमेरिकन क़यादत का पाकिस्तान की फौजी और अस्करी क़यादत के साथ बड़ा क्लोज लिहाज़ान बरकरार रहना, ये एक बहुत बड़ी मैं समझता हूँ एतराफ़ है पाकिस्तान के उसूली मौक़िफ़ का। और वहाँ पे पाकिस्तान इसको एजर्ट कर सकता है अपनी इस पोजीशन को। और आगे चल के मैं समझता हूँ जो हमारा अपना कोर इशू है मसला कश्मीर, उसके लिए मैं समझता हूँ जो इस वक्त एक बड़ा राइप केस के तौर पे ये सामने आएगा कि जो इस वक्त हमने एक वर्ल्ड फेवर हासिल किया है, इस वक्त हम सेंट्रल स्टेज बन चुके हैं, तो पाकिस्तान का यकीनन ये आउटस्टैंडिंग इशू भी इसको फ्लैश किया जा सकता है आने वाले दिनों में। लेकिन अब जाहिर है जो इस वक्त प्रायोरिटी है पाकिस्तान की, वो इस वक्त ईरान अमेरिका का जो पैचअप है, और ख़ासतौर पे एक ऐसा देरपा अमन का माहिदा जिसे आप नो वार पैक्ट कह लीजिए या कोई और नाम दे लीजिए, उसके लिए इस वक्त कोशिश है, ताकि ये जो रीजन में इस वक्त एक अनसर्टेनिटी है, अदम इस्तेहकाम है, बदअमनी है, वो खत्म हो सके। और उसके नतीजे में जो उसके नेगेटिव इम्पैक्ट चाहे वो इकोनॉमी पे है, मुल्कों के ताल्लुकात पर हैं, वो किसी तरीके से कर्टेल हो सके, क्योंकि उसी के बाद जो है चीज़ें आगे मूव कर सकती हैं। मैं ऐड करना चाहूँगा। जी बिल्कुल, जी अली जी प्लीज। जी मैं ये समझता हूँ, देखिए हमें आगे बढ़ के एज अ पाकिस्तानी देखना है। Of course a great nation and emerge as probably one of the greatest nations, जहाँ पे of course we are अपने वर्ल्ड पीस की बात कर रहे हैं। लेकिन देखिए हमारे जो फॉरेन पॉलिसी इनिशिएटिव्स हैं और जो सक्सेस हैं बहुत ही ज़रूरी है, and of course I don't want to jinx it,
कि it has to convert into economic leverages for the rest of Pakistanis. अब western hypocrisy या बदमाशी देखिए कि मंसूर साहब भी एग्री करेंगे कि जब उनके अमेरिकन के मफादात आते हैं तो वो वेवर दे देते हैं रशियंस को या ईरानियंस को कि आप फ्यूल भेज दो. तो हमें ऑफ कोर्स इसे लेवरेज लेना चाहिए और बेशर्मी से लेना चाहिए. We should be seeking economic incentives, aid package from the Americans, from IMF, Paris Club, और of course ये जो IPI pipeline थी इस पे हमें waiver लेना चाहिए because Trump has said कि हम reconstruction में कुछ ना कुछ देंगे. तो signaling अमेरिका की तरफ से है कि economic waivers दें ईरान को, तो उसका हमें फायदा बहुत ही ज्यादा उठाना चाहिए. और उसका ये लॉन्ग टर्म फायदा ये भी है कि जितना ईरान पाकिस्तान पे भी डिपेंडेंट होगा उतना हमारा भी लेवरेज बढ़ेगा ईरानियों के ऊपर, और उनकी और हमारी जो दोस्ती है वो और बेहतर होगी और उसके थ्रू अमेरिका भी स्ट्रेंथन होगा. वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट इज टू टेक इकोनॉमिक लेवरेजेस और वो आम आदमी तक उस पर पहुंचे. जी मंसूर साहब, आप अली साहब भारत को भी उन्होंने आउट ऑफ द वे फेवर किया ना कि वो भी इस बहती गंगा में हाथ धो सकते हैं. यकीनन जो आपने दुरुस्त लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि इंतहाई बेशर्मी के साथ, तो ये इस वक्त वर्ल्ड पॉलिटिक्स है और इस वक्त डिप्लोमेसी के ये हालात हैं. और बेशर्मी को थोड़ा पोलाइटली कह दें तो कॉन्फिडेंस के साथ और हक के साथ, और दिस इज़ व्हाट यू डिज़र्व. बहुत शुक्रिया आप दोनों प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे थे. एक ब्रेक लेते कंटिन्यू करेंगे. प्रोग्राम में खुशामदीद. मुझे ज्वाइन करें अहमद हसन अल अरबी, मैं इंटरनेशनल रिलेशंस के एक्सपर्ट हैं. असद हसन साहब मुझे अमेरिका से ज्वाइन करें, सीनियर सहाफ़ी हैं. बहुत शुक्रिया आप दोनों का. असद, आप बताइए इस वक्त पाकिस्तान का क्या परसेप्शन है मीडिया में? इस वक्त पूरी दुनिया से सहाफ़ी इस्लामाबाद में मौजूद हैं और रिपोर्ट कर रहे हैं, बल्कि कुछ हमारे कॉलीग्स ने ये भी कहा कि इंडियन जर्नलिस्ट भी आना चाहते हैं तो किसी स्पेशल ऑफ़र के थ्रू उनको ये रसाई दी जाए, क्योंकि बहुत सारे लोग राब्ता भी करें पाकिस्तानी अथॉरिटी से. ये पाकिस्तान की अहमियत है. आप अमेरिका में बैठ के इस सब को किस प्रिज्म से देख रहे हैं? देखिए, हमें तो ऑफ कोर्स बड़ी खुशी होती है बीइंग पाकिस्तानी एंड पाकिस्तानी अमेरिकन. इस वक्त आप जो भी चैनल आप खोलेंगे तो उसमें आपको पाकिस्तान का नाम जो है वो बहुत अच्छे अंदाज में सुनने को मिलेगा, क्योंकि इस वक्त जो एक तरह से जो ग्लोबल स्टेज है और उसके ऊपर एक बहुत बड़ी जंग जो खुदा न खास्ता अगर एस्केलेट होती तो पता नहीं वो क्या से क्या शक्ल इख्तियार कर सकती थी. बाज़ लोग तो ये भी सोचते हैं कि किसी और अजीम जंग का भी सबब बन सकती थी. उसको रुकवाने में पाकिस्तान का एक अहम किरदार रहा है. दुआ तो ये होनी चाहिए कि अभी तक ये आर्जी ट्रूस है, आर्जी जंगबंदी है, और इस्लामाबाद में होने वाले मुज़ाकरात अगर कामयाब होते हैं तो पाकिस्तान का जो नाम है सिफारतकारी के मुहाज पे वो और बुलंद होगा और ज़्यादा वो इज़्ज़त और वक़ार पाएगा. और ख़ास तौर पे आपने इंडियन जर्नलिस्ट का या इंडियन चैनल्स की बात की है, वहाँ कुछ सेन वॉइसेस हैं जो पाकिस्तान के इस किरदार को सराह रही हैं, लेकिन ज़्यादातर चैनल्स के ऊपर हमें फ्रस्ट्रेशन नज़र आती है. और अगर हम बिल्कुल गैर जज्बाती एनालिसिस करें तो ख्याल भी यही था कि शायद इस जंग को रुकवाने में जो उस रीजन के अंदर एक बड़ा मुल्क है जो किरदार अदा कर सकते वो भारत. वो इसलिए कहा जा रहा था क्योंकि उसके तीनों जो बड़े फरीक हैं इस जंग के, इसराइल, ईरान और अमेरिका, तीनों के साथ उसके ताल्लुक थे. और ईरान के साथ तो बिलखसूस अगर हम देखें तो उसके जो तिजारती रवाबित रहे हैं तो पाकिस्तान से भी ज्यादा थे. पाकिस्तान के साथ तो उसके कल्चरल रिलीजियस पस मंजर में बहुत ज्यादा करीबी ताल्लुक आते हैं, और चूंकि हम सरहद उसके साथ शेयर करते हैं. लेकिन वहाँ पे एक फेलियर है और क्रिटिसिज्म है प्राइम मिनिस्टर मोदी और उसकी हुकूमत पे, और उसी के बरक्स जो है वो पाकिस्तान का नाम लिया जा रहा है कि एक ऐसी स्टेट जिसको तनाह करने की बातें हो रही थी वो इस वक्त दुनिया के बिल्कुल. असद, आप मेरे साथ ही रखिएगा. अहमद साहब को शामिल करते हैं. अहमद, आपके ज्वाइन करने से पहले भी कॉन्वर्सेशन हो रही थी कि पाकिस्तान डिप्लोमेटिकली ये कर सकता था कि ईरान के गल्फ कंट्रीज़ में हमले रुकवाए, वो पाकिस्तान ने किया. फिर ये कर सकता था कि एयर स्ट्राइक्स यूएस से ना हो ईरान पे, इसको भी रुकवाया, 2 हफ्ते का सीज़ फायर करवाया. लेकिन जो लेबनान में हो रहा है वो इजरायली फैक्टर की वजह से हो रहा है. तो एक ओपिनियन ये है कि रीजन को तैयार रहना चाहिए इजराइल को अलग से डील करने के लिए. उसका प्रेशर हम इन डिप्लोमेटिक टॉक्स पे क्या नहीं दे सकते? व्हाट्स योर रीडिंग? जी बहुत शुक्रिया. देखिए, जिस इतनी हाई इंटेंसिटी इन्वायरमेंट में जितनी भी टॉक्स या एग्रीमेंट होती है, मैं जब से ये जंग शुरू हुई है और उसके बाद पीस नेगोशिएशन की बात चल रही है,
میں تب سے یہ بات کر رہا ہوں کہ صرف یہ ڈی ایسکلیشن کی بات نہیں ہے, صرف یہ سیز فائر کی بات نہیں ہے, یہ ڈی ایسکلیشن اینڈ بیونڈ ہے. ریجنل جو سیکورٹی فریم ورک ہے اس کے اوپر دوبارہ سے کام ہوگا, اس کی نئے فریم ورک کی بنیاد رکھی جا رہی ہے. یہ ایک بڑا ایگریمنٹ ہے. ہسٹوریکلی آپ نے دیکھا کہ جب آپ کانفلکٹ ریزولوشن کی بات کرتے ہیں, ڈی ایسکلیشن کی بات کرتے ہیں, یا آپ اس طرح کی لارجر جیو پولیٹیکل جو ایگریمنٹس ہوتے ہیں ان کی بات کرتی ہیں, تو اس کا ایک انٹرنسک انگریڈینٹ ہوتا ہے جن کو اسپوائلرز کہتے ہیں. مثال کے طور پہ ڈیٹن اگریمنٹ, گڈ فرائیڈے اگریمنٹ, جب آپ نے یہ دیکھا کہ وہ اگریمنٹ کے اوپر جو ساری پارٹیز تھیں وہ ریزولوشن کے قریب آ رہی تھی, تو اس طرح جو یہ ڈیفیکٹرز تھے یا اسپوائلرز تھے انہوں نے اپنی کارروائیوں میں مزید اضافہ کرنا شروع کر دیا. سو اسرائیل از اے نون ڈیفیکٹر, اسپوائلر ایلیمنٹ ہے, لیکن کیا اس کی جو اسپوائلر ایلیمنٹ کے اندر اتنی کیپیسٹی ہے کہ وہ ان ٹاکس کو جو ہے ان ٹاکس کا آؤٹ کم ڈٹرمن کر سکے؟ تو ایسی بات حقیقت کے بالکل برعکس ہے. اسرائیل کی جو اسپوائلر جو کیپیبلٹیز ہیں وہ بھی ہر گزرتے ہوئے گھنٹے کے ساتھ مزید ڈپلیٹ ہوتی چلی جا رہی ہیں. یس, اس کا افیکٹ ہوتا ہے لیکن اتنا ڈٹرمنسٹک افیکٹ نہیں ہو سکتا. ٹھیک. احمد, یہ بھی بتائیے گا کہ جو 10 نکاتی ایجنڈا ہے ایران کا, اس کے بارے میں امریکن اتھارٹیز نے کہا ہے کہ یہ کچرا ہے, تو کیا ہم دیکھیں گے کہ کچھ ہفتوں میں جب کانورسیشنز یا ٹاکس آگے بڑھیں گی تو فلیکسیبلٹی ہوگی ایرانی ایجنڈے میں, کیونکہ امریکہ تو ابھی سے اس کو سیریسلی نہیں لے رہا؟ جی, جب جنگ کے بعد یہ ایک سیٹ پریکٹس اور اسٹینڈرڈ ہوتا ہے کہ وین یو سٹ آن دا ٹیبل, بہت کم قومیں ہوتی ہیں یا بہت کم انوائرمنٹ ایسا ہوتا ہے جو اتنا سیریس اور ریئلسٹک ہوتا ہے کہ جس میں آپ جو ہے وہ ایکسیپٹیبل شرائط کے ساتھ آتے ہیں, ورنہ اٹس اے اسٹینڈرڈ پریکٹس کہ دونوں پارٹیز جو ہیں وہ میکسیملسٹک پوزیشن لیتی ہیں. وہ ہر اس کو پتہ ہوتا ہے دونوں پارٹیز کو کہ یہ ریئلسٹک نہیں ہے لیکن یہ میکسیملسٹک پوزیشن ہے. کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ کی جو جائز ڈیمانڈ ہوتی ہیں ان کو بھی میکسیملسٹک اپروچ کے تھرو رد کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. تو ونس دا نیگوسیشنز اینڈ ٹاکس جب یہ شروع ہوں گی تو آپ بہت ساری چینجز دیکھیں گی اس اسٹارٹنگ پوزیشن. یہ بہت اہم نقطہ ہے. اسد, کیا جو ہم چینجز دیکھیں گے آپ کو لگتا ہے کہ اس میں یورینیم انرچمنٹ کے حوالے سے بھی کچھ فلیکسیبلٹی ایران شو کرے گا؟ کیونکہ ایرانی ایٹامک ایجنسی کے سربراہ نے کہا کہ جوہری پروگرام میں ہم کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. اور کیا امریکہ اس کے اوپر رضامند کرے گا؟ کیونکہ بون آف کنٹینشن تو ایکچولی یہی ہے. کو نہیں سن سکا, کہ میں ان کو سن پاؤں تو پھر میرے لیے بھی زیادہ انڈرسٹینڈنگ ہو. میں یہ آف کورس جو ہے وہ یورینیم ہی تو ایران کا وہ بنیادی مسئلہ ہے کہ امریکہ کی خواہش ہے کہ اس کو نیوکلیر پاور نہ بننے دیا جائے, لیکن میرے خیال ہے کہ اس سے بات کافی آگے جا چکی ہے. اتنا آسان نہیں ہوگا کہ ایک وار کے بعد یا اس کے بعد ایران جو ہے اس کو سرنڈر کر دے. اتنا بڑا نقصان ہونے کے بعد ایران یہ کہتا رہا ہے کہ اس کا جو یورینیم پروگرام ہے یا نیوکلیر پروگرام ہے وہ پیسفل پرپزز کے لیے, وہ اب بھی اسی کو ایکسپلور کرے گا, اور ایران یہ شاید کہ سرنڈر کرنے کی پوزیشن میں نہ ہو. پریزیڈنٹ ٹرمپ کا تو یہ خیال تھا کہ اس وار شروع کرنے سے پہلے کہ ہم وہاں پہ جائیں گے اور سارا ان کا یورینیم ہم اٹھا کے لے کے آئیں گے جو جتنا بھی انرچ ہوا ہے. وہ اس میں انرچمنٹ کی کچھ شرح وہ نیگوشیٹ کر سکتے ہیں, اس پہ وہ کر سکتے ہیں کہ ہم نیوکلیر پاور, ہم اس کو نیوکلیر ویپنز میں تبدیل نہیں کریں گے, اس پہ بات کر سکتے ہیں. لیکن اپنا ٹوٹلی نیوکلیر پروگرام وہ اس کو وہ رول بیک کر دیں, یہ اپیرنٹلی ناممکن لگتا ہے. اس سے پہلے 2013 کے اندر جو انگیجمنٹ تھی پریزیڈنٹ باراک اوباما کے ساتھ, وہ اس سے زیادہ ایک طرح سے ایک فرینڈلی انوائرمنٹ میں تھی واشنگٹن اور تہران کے درمیان. اور آپ کو پتا ہے کہ 1979 کے بعد پہلی بار ایسا ہوا تھا کہ پریزیڈنٹ باراک اوباما نے جب ایران کے پریزیڈنٹ الیکٹ ہوئے حسن روحانی صاحب, تو ان کے ساتھ ٹیلی فون پہ بات کی, اور پھر اس کے بعد ایک طویل سیشن جو ہے وہ یورپ کے اندر ان کے نیوکلیر پروگرام پہ رہا. سو ایران اپنے پروگرام سے پیچھے ہٹے یہ ناممکن ہے. اس کے اوپر کچھ حد تک جو کمپرومائزز ہیں کہ وہ اگر وہ کہتے ہیں کہ ہم اس لیول پہ جا کے اس کو انرچمنٹ کر سکتے ہیں اور اتنی مقدار کو کر سکتے ہیں, وہ نیگوشیبل ہو سکتا ہے. لیکن کمپلیٹلی پروگرام کو اس کو رول بیک کرنا وہ نظر نہیں آتا. لیکن جیسے آپ نے کہا کہ اگر لبنان میں جارحیت ہو یا اسی طرح کے جو سخت بیانات ہیں کہ یہ بالکل ردی میں ہم پھینک دیں گے ان مطالبات کو, تو یہ تو ایک سائیکولوجیکل ٹیکٹکس ہوتی ہیں, دونوں طرف سے اپلائی کی جائیں گی تاکہ آپ مذاکرات کی میز پہ زیادہ سے زیادہ گین کر سکیں. اور پہلے سے آپ ایک ایسا انوائرمنٹ بنائیں جس میں آپ کو معلوم ہو کہ آپ کا جو مخالف یا آپ سے جو متحارب فریق ہے وہ کیا کوئی سننے کو کیا کوئی تیار ہے, کیا کوئی سننے کو تیار نہیں ہے. سو بہرحال مذاکرات کی میز پہ جب آئیں گے, تھینکس ٹو اسلام آباد,
تو اس کے بعد ہی دیکھا جائے گا. شرائط دونوں طرف سے کڑی اور سخت ہو سکتی ہیں, لیکن گریجول اس کے اندر فلیکسیبلٹی آئے گی. یہ بالکل ممکن ہے کہ فوری طور پہ کوئی بریک تھرو نہ ہو, اور شاید کسی ایک کا ٹرمپ کے اوپر بھی, اگر طویل جنگ بندی کے اوپر بھی اتفاق ہو جاتا ہے تو یہ بہت بڑی سکسیس ہوگی. اس وقت جو اکنامک اینڈ پولیٹیکل پریشر ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اوپر, وہ شاید یہ آپ چاہیں گے کہ اس جنگ سے مستقل طور پہ نکلا جائے, کیونکہ آگے چل کے اب زیادہ وقت نہیں رہا جب ان کو انٹرنل پالیٹکس پہ فوکس کرنا ہے. یہاں پہ مڈ ٹرم الیکشنز ہونے والے ہیں, اپنی اکانومی کو ریوائیو کرنا ہے. اس جنگ سے اب سے صرف 40 دن پہلے ایوریج میں آپ کو جو پرائس بتا رہا ہوں وہ 2.70 2.60 سم تھنگ تھا فی گیلن, اب جبکہ وہ 4.12 پہ جا چکا ہے. $1.5 فی گیلن یہاں پہ اس میں اضافہ ہو چکا ہے. سو اس کے کافی منفی اثرات ہیں امریکہ کی معیشت کے اوپر, عام آدمی کی زندگی کے اوپر, اور یہ وہ دباؤ ہیں جس کی وجہ سے ایک ڈیسپریشن نظر آئی ہے واشنگٹن کے اندر اس جنگ کو ختم کرنے میں, اور اسلام آباد نے اس کو کیا, اسلام آباد نے اس کو سنا سمجھا. اور اسد آپ میرے ساتھ ہی رہیے گا, احمد آپ بھی میرے ساتھ رہیے گا. یہاں پہ ایک بریک لیتے ہیں, اور جب بریک کے بعد واپس آئیں گے تو یہ ڈسکس کریں گے کہ جو پری پوزیشننگ ہے اس میں ایران کا یہ جو مطالبہ ہے کہ جو بلاکڈ ایسیٹس ہیں ان کو کے شروع ہونے کے بعد ایڈریس کیا جائے, یہ کتنا ممکن ہے. ایک بریک لیتے ہیں پھر واپس آئیں گے. پروگرام میں خوش آمدید. احمد آپ مجھے بتائیے گا, ہم پری پوزیشننگ کی بات کر رہے تھے, تو ایران نے یہ پوزیشن لی ہے کہ ابھی تک یہ امپلیمنٹ نہیں ہوا کہ سیز فائر لیبنن میں, اس کے فیکٹرز ہم ڈسکس کر چکے ہیں, اور جو ایران کے بلاکڈ ایسیٹس ہیں اس کے حوالے سے بھی وہ چاہتے ہیں کہ اس کو بھی سارٹ کیا جائے. تو یہ کتنا ممکن لگ رہا ہے آپ کو؟ آپ سوال طے کر رہی تھی, میں سوال صحیح سے سن نہیں سکا پہلے والا پارٹ. جی احمد, میں یہ آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں کہ لیبنن کے حوالے سے تو آپ نے بات کی ہے کہ یہ اس کو ایڈریس کرنا پڑے گا جو فریقین ہیں, لیکن جو ایران کے بلاکڈ ایسیٹس ہیں یہ بھی ایران کی طرف سے سجیشن ہے کہ اس کو بھی ڈسکس کیا جائے کہ ہمارے بلاکڈ ایسیٹس کو ان بلاک کیا جائے تاکہ وہ تھوڑا کمفرٹیبل ہوں اپنی معیشت کو لے کے. جی اس میں دیکھیں ایران کا تھرو آؤٹ دا نیگوسیشن جب سے بات چیت چل رہی تھی اس جنگ کے دوران بھی, تو ایران نے اپنی جو پرائیورٹی لسٹ ہے اس میں اپنے جو ایسٹس ہیں یا اپنی سینکشنز ہیں اس کے اوپر, یعنی اکنامک امپلیکیشنز جو ایران کے لیے ہو سکتی تھی, ایران نے اس کو بہت کیئرفلی ہینڈل کیا اور بہت ہائی پرائیورٹی کے اوپر رکھا. تو اس جنگ میں دیکھیں بہت ساری چیزیں چینج ہوئی ہیں دنیا کے حساب سے. اس جنگ میں ایک گلوبل آرڈر جو آپ مڈل ایسٹ کے اندر جس کو آپ کہہ سکتی ہیں, وہاں سے لے کر بہت ساری اور چیزیں جو ہیں وہ تبدیل ہوئی ہیں. مڈل ایسٹ از ناٹ گوئنگ ٹو بی دا سیم مڈل ایسٹ آفٹر دس وار. امریکہ از ناٹ گوئنگ ٹو بی دا سیم یو ایس, اینڈ ایران از ناٹ گوئنگ ٹو بی دا سیم. ایران اسی طرح جو جی سی سی کنٹریز ہیں ان پہ بھی اس کا امپیکٹ آیا. تو چاہے آپ جیو پولیٹیکل ڈومین میں دیکھیں چاہے آپ اکنامک ڈومین میں دیکھیں, ان سارے ایسپیکٹ میں آپ کو اس نیگوسیشن کے اندر بہت ساری ایسی چیزوں کی اسپیس بنتی ہوئی نظر آئے گی جو اس جنگ سے پہلے ممکن نہیں. احمد یہ بتائے گا کہ کس طرح کا اسٹریٹجک شفٹ ہوگا گلف کنٹریز میں, کیونکہ یہ تو ان کو ریئلائز ہو گیا کہ ایئر بیسز ان کو راس نہیں ہے امریکہ کی, بٹ واٹ کائنڈ آف شفٹ وڈ وی سی؟ دیکھیں جو نیچرل شفٹ ہے جو مڈل ایسٹ کے اندر جو تبدیلی آ رہی ہے پچھلے 1-2 سالوں سے, جس کو آپ مانیٹر بھی کر رہے ہیں, وہ یہ آ رہی ہے کہ امریکہ اپنی جو اسٹریٹجک امریکہ کی جو پالیسی ریٹرینچمنٹ کی پالیسی ہے کہ امریکہ اپنے آپ کو ویسٹرن ہیمیسفیئر اور جو مونرو ڈاکٹرن کے تحت وہ لوگ چل رہے ہیں کہ انہوں نے اپنی پاور کو اپنے گھر میں, جس کو میک امریکہ گریٹ بھی کہتے ہیں, جس کو وہ یہ بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی اسپیچز میں بھی کہا تھا کہ میں مڈل ایسٹ سے اپنی فوجوں کو نکالوں گا. تو 2021 آنورڈ جو تھوڑا سا شرنکنگ آف فٹ پرنٹ آپ کو مڈل ایسٹ کے اندر نظر آ رہا ہے, مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ نیچرلی اب زیادہ ہوگا. اور مڈل ایسٹ کے اندر جو انوملی کریٹ ہوئی تھی ورلڈ وار 2 کے بعد کہ جس میں ایک ایکسٹرنل آؤٹ سائڈ دور سے ایک ایکٹر نے آ کے یہاں پہ سیکورٹی فریم ورک اور سیکورٹی گارنٹیز دی تھی, آئی تھنک مڈل ایسٹ اپنی ریالٹی کی طرف واپس جائے گا, وچ از کہ کوئی نہ کوئی انڈیجنس سیکورٹی ماڈل یہ لے کے آئیں گے, اور اس انڈیجنس سیکورٹی ماڈل میں ایک کلیکٹیو سیکورٹی امبریلا مڈل ایسٹ کو ملے گا کہ جس کے تحت وہ آگے مزید فنکشن کر سکے. ظاہر ہے یہ ایک بڑا لمبا لینتھی پروسیس ہے, اوور نائٹ نہیں ہوگا, لیکن اس کی ڈائریکشن مجھے سیٹ ہوتی بھی نظر آ رہی. اور اسد آپ کو لگتا ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز کے آپریٹ کرنے کا طریقہ اب نیا ہوگا, کیونکہ ایرانی اتھارٹیز کہہ رہی ہیں کہ اب ہم ٹیکس لیا کریں گے, لیکن امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ ایسا ہم نہیں, یہ نہیں ہوگا. یہ معاملات کیسے طے پائیں گے؟ اور امریکہ کی تو یہ بھی اوپینین رہی ہے کہ اس کے بند ہونے سے امریکہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا.
जी, उनको डायरेक्टली तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उनका एक स्लोगन है कि ड्रिल बेबी ड्रिल, कि अमेरिका के अंदर वो कहते हैं कि हमारे पास रशिया से भी और सऊदी अरेबिया से भी ज़्यादा तेल है। हम अपने ऊपर हम खुद इन्हिसारी रखते हैं, सो हमें उसकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन हमारे अलाइज़ को उसकी ज़रूरत है। लेकिन जहाँ तक ये बात है कि ना सिर्फ जैसे अहमद हसन ने कहा कि मशरिक़ वस्ता का जो फ्यूचर सिक्योरिटी पैराडाइम है वो बड़ी तब्दीली को देखेगा। आप स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के लिहाज से भी ये भी वैसे नहीं रहेगा जैसे पहले था। दोनों में से एक तो हो जाएगा, यानी या तो ये एक इंटरनेशनल अरेंजमेंट में इसका कंट्रोल जाएगा जिसका इम्कानात कम है क्योंकि ईरान फौरी तौर पे उस पर सरेंडर नहीं करेगा, या अगर वो करेगा तो या दूसरी उसकी शक्ल ये है जैसे ईरान कह रहा है कि अब हम इसके ऊपर टैक्स नाफिज करेंगे, टैरिफ लगेगा जो कि ईरान को इकोनॉमिकली बेनिफिट करेगा। और ईरान अगर उस पर एग्री करता भी है किसी इंटरनेशनल मैकेनिज्म या डिसिप्लिन में इस स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ को ले जाने में, तो उसमें उसके दोस्त और इत्तेहादी ममालिक और रीजनल पावर्स हो सकती हैं, चाइना, रशिया हो सकता है। अमेरिका के रेफरेंस में मुझे ये लगता है कि इस वार ने ये ज़रूर रिफ्लेक्ट कर दिया है, मैं ये उस पस मंज़र में बात कर रहा हूँ जो अहमद हसन साहब बात कर रहे हैं, कि अगर वो कोई भी ऐसा एडवेंचर या वेंचर शुरू करता है तो उसको लेजिटिमेसी नहीं मिलती है जब तक कि वो नेटो, जिसके प्रेसिडेंट ट्रंप बहुत मुखालिफ हैं, वो नेटो साथ नहीं है और यूरोपियन अलाइज साथ नहीं है। तो देखें, वेपन ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन के नाम पे एक तबाही डाली गई इराक के अंदर, लेकिन एटलीस्ट पूरी दुनिया जो है वो उसके साथ खड़ी थी, वेस्टर्न अलाइज उसके साथ थे, और बाकी ने भी माना, यूनाइटेड नेशन जैसे प्लेटफॉर्म भी साथ था और नेटो। अफगानिस्तान के अंदर जो एडवेंचर किया गया, उसको इन्वेड किया गया, वो भी नेटो के अम्ब्रेला के नीचे और वेस्टर्न अलाइज उसके साथ खड़े थे। इस वार में अमेरिका ने अपने आप को बिल्कुल अलग थलग पाया है, और इससे ना सिर्फ उसकी अखलाकी जो एक ऑफ कोर्स उसकी जो पोजीशन है, मॉरल पोजीशन है, वो बहुत कमज़ोर हुई है, बल्कि उसके जो वेपन्स का और अपनी ताकत का जो इस्तेमाल किया गया है, उसके बाद से भी एक कहना चाहिए कि एक बेखौफी का एलिमेंट पूरी दुनिया के सामने आता है। और यही वजह है कि यहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन वाइट हाउस के अंदर नज़र आई है। तो बहुत ये है मेरे उसमें बहुत शुक्रिया, आप दोनों प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे थे। और ये फ्रस्ट्रेशन वाइट हाउस में नहीं है बल्कि अमेरिकन लोगों में भी है। 70% अमेरिकन लोग ये चाहते हैं कि इन्फ्लेशन बढ़ी है, अमेरिका को इस जंग से बाहर निकलना चाहिए। इसका एक झलक हमें मिड टर्म इलेक्शंस में भी नज़र आएगा। एंड एट द सेम टाइम जिस जगह पे फ्रस्ट्रेशन बहुत बढ़ी है वो है भारत के लिए ये बहुत बड़ा और मनफी डिप्लोमेटिक सेटबैक है। भारत का मीडिया, वहाँ की काबीना, वहाँ के अवाम ये सवाल कर रहे हैं कि जब पाकिस्तान ये बड़ी सिफारतकारी की कामयाबी हासिल कर रहा था तो मोदी साहब क्या कर रहे थे, व्हाट मोदी वाज अप टू ड्यूरिंग ऑल दिस। आज तक के लिए इतना ही। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।